आज हम जो एक एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, जो कि बहुत ही मशहूर गायक, आप उनका नाम बहुत ज़्यादा सुने होंगे, बहुत ही मशहूर गायक जो कि जुनैद जमशेद, जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं, उसका आज मैं हिस्ट्री आपको दिखाने वाला हूं कि उसकी ज़िंदगी में कौन कौन सा ऐसा वक्त आया है और उनकी बयान और उनकी जो अपने ज़िंदगी का जो बात बताए हैं, वो ऐसी ऐसी बात है कि आपको सुनना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, आप हमारे वीडियो में आखिर तक के बने रहें और हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। आप अगर नए होंगे हमारे चैनल में तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि नोटिफिकेशन आपको बार बार मिलता रहे जब भी वीडियो अपलोड हो। तो दोस्तों, देर ना करते हुए चलिए मैं आपको जुनैद जमशेद का, जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं, उसकी आपको हिस्ट्री में दिखाता हूं, जो कि उन्होंने खुद से बताया है और उनकी बहुत बड़े वाकयात हैं। इंशाअल्लाह अगर आप मुझे सपोर्ट करेंगे तो उनकी पूरी जिंदगी का हिस्ट्री मैं आपको जरूर बताऊंगा, जरूर सुनाऊंगा। और अगर आप सुनने का तलब रखते हैं तो आप हमें कमेंट में जरूर बताइए। तो चलिए देर ना करते हुए मैं आपको जुनैद जमशेद का आपको हिस्ट्री में दिखाता हूं। एक बार मुझे किसी ने बुलाया अपने घर, आप आके ज़रा हमारे घर मेहंदी का प्रोग्राम है, आप आकर गा दे। मेरा कोई दोस्त था महबूब। अब मैं म्यूज़िक छोड़ रहा था, बिल्कुल उस वक्त मेरा दिल नहीं था म्यूज़िक में, छोड़ ही रहा था। तो मैंने क्या किया कि यार इसने बुला तो रहा है ये, तो मैं ऐसे करता हूँ कि मैं शलवार कमीज़ और टोपी पहन के चला गया कि थोड़ी सी शर्म खाएगा ये और मुझे अब तो नहीं कहेगा कि गाना गाओ। जब मैं उसके घर के करीब पहुँचा तो मुझे अंदर से गाने की आवाज़ आई, अंदर से गाने की आवाज़ आ रही थी। वो मेरा कोई बहुत फेवरेट सिंगर है, मैं नाम नहीं बताऊंगा उसका। वो गा रहे थे जिनको मैं सुना करता था जब मैं छोटा था। तो मैं बाहर ही रुक गया और मैं बात कर रहा हूँ, मैं खुद भी 36-37 का था उस वक्त। तो मेरा जो सीनियर, मेरे से 7-8 साल सीनियर, और मैं सुन रहा, मुझे इतना मज़ा आ रहा, जैसे एक बच्चे को मज़ा नहीं आता कि यार मैं अपने फेवरेट की आवाज़ सुन रहा हूँ। और मैं सुनता रहा। फिर मैंने कहा नहीं, आई ऑल्सो वांट टू सी हिम, सो आई वेंट इनसाइड टू लुक एट हिम एंड आई केप्ट ऑन लुकिंग एट हिम एंड आई वाज लाइक रियली सिटिंग एट द बैक। देन सडनली दीस गाइज सॉ मी। यार एक गाना सुना दो, मैं 5 मिनट में इस कचरे को उतारता हूँ, फिर तुम सुना दो। उफ, कचरा। ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे सीने में खंजर मार दिया। कचरा, ये हमारे मुल्क का सुपरस्टार था, आज पुराना हो गया, इसकी कीमत घट गई, तो ये क्या हो गया? कचरा हो गया। एकदम मुझे ख्याल आया, तुम 2 साल और गाओ, फिर इसी तरह तुम स्टेज पर खड़े हो गए, एक नौजवान गाने वाला आ रहा होगा और साथ वाला उसको क्या कह रहा होगा, मैं किसको उतार रहा हूँ? कचरे को भी उतारता हूँ। ये इस दुनिया की हकीकत है, उस शोहरत की हकीकत जिसके पीछे तुम और मैं दीवाने हुए हैं। कचरा मैं आज तक नहीं भूलता, कचरा। और ये क्या जिंदगी है? अल्लाहु अकबर। स्टेज के नाचने वालों को अल्लाह ने नबी के मिंबर पर बिठा दिया। हाँ, ये वो इज्जत है मेरे दोस्तों, ये वो निस्बत है। अभी भी मैं कह रहा हूँ, अपने दिल की आंखों को खोलो, सर की आंख से ना देखो, ये तो धोखा देती है। हाँ, हमारी कोई औकात है? मैं शीशे में खड़े होकर, आप मुझे जब बुलाते हैं, मैं शीशे में खड़े होकर अपने आप को कहता हूँ, अपनी औकात ना भूलना, तेरी औकात ये है। स्टेज के नाचने वाले, ये तेरी औकात है, ये तेरी असल है। तेरी निस्बत जुड़ गई इज्जत वालों से तो तू भी इज्जत वाला बन गया। हाँ, अल्लाह और उसके रसूल इज्जत वाले हैं। हाँ, सहाबा कराम देखो क्या थे, हाँ जी, कोई उन पर हुकूमत करने को तैयार नहीं था, इन्होंने निस्बत जोड़ी। बिलाल हबशी रदियल्लाहु ताला अन्हु, इनके बाप के नाम के बाद इनके दादे का नाम किसी को नहीं आता।
دادے کا نام کسی کو نہیں آتا, اللہ کے نبی سے نسبت جوڑی. اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اے بلال جنت میں تیرے قدموں کی مجھے آواز آئی, تو کون سا ایسا عمل کرتا ہے. اور ادھر دیکھو وہ ابو جہل کو دیکھو, وہ عرب تھا سردار اور بنی مخزوم کا سردار, اور قریش کے جرگے کی صدارت کرتا تھا. لوگ اس کو ابو الحکم کہتے تھے. 21 سال کی عمر, کوئی عمر ہوتی ہے, قریش کے جرگے کی سرداری کرتا تھا. نسبت نہیں جوڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کے ساتھ. میرے دوستو اتنا ذلیل ہوا, آج مذاق میں بھی کوئی کسی کو ابو جہل نہیں کہہ سکتا. اللہ کے نبی نے منع فرمایا تھا صحابہ کو, اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ان کے باپ کا ذکر نہ کیا کرو, اس کو تکلیف ہوتی ہے. اسلام کا مزاج کیا ہے, مل گیا تو الحمدللہ, نہیں ملا تو انا للہ. ٹھیک ہے جی, اللہ کی طرف سے بھی ملا, مل گیا تو الحمدللہ. Allah says they are the ones. So I remember this thing. Allah says a little bit of this will happen. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul mahdudun. Allah's blessings, Allah's salatu salam is on such people. Allah says they are the ones who are on the straight path. So when you plan to leave something for Allah, a little bit of this will happen. But remember one thing, there is a hadith, and I remember I used to hear it a lot. Maulana Tariq Jamil Sahib used to say this, repeat this hadith in front of me a lot. He used, according to one of the sayings of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, if you leave something for Allah, Allah will give you something better than that. Better than that. You know, when I was leaving singing, I used to say, oh, maybe, Allah is Razik, so maybe I'll be rewarded from somewhere. Inshallah مجھے کھانا پینا تو کہیں نہ کہیں سے مل ہی جائے گا جی. لیکن جو میرا ایک نقصان ہوگا وہ یہ ہوگا کہ میں اب گاؤں گا کیسے, میری آواز کون سنے گا جو اللہ نے مجھے دی ہے. ہاں جی, میری آواز کون سنے گا. لیکن تھوڑے عرصے کے بعد کیا ہوا, ہم نے نعت پڑھنی شروع کر دی. تو گانا تو ہم 40-45 سال کی عمر تک گاتے, نعت اب جب تک زندہ ہیں گا سکتے ہیں. ہاں جی, جب ہم گانا گاتے تھے تو صرف اردو زبان کے لوگ سنتے تھے. اب نعت تو بنگلہ میں بھی سناتے ہیں, نعت انگریزی میں بھی سناتے ہیں, نعت عربی میں بھی سناتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور لوگ ہمارے سامنے پہلے بھی ہوتے تھے, تو یہ دیکھو لوگ تو ابھی بھی بیٹھے ہیں سامنے, اللہ نے واپس کر دیا, لے لو. ہاں جی, چھینا نہیں کچھ. یہ مائک پہلے بھی ہمارے منہ کے سامنے ہوتا تھا, یہ دیکھو یہ مائک ابھی بھی ہمارے منہ کے سامنے لگا ہے. ہاں جی, چھینا نہیں, ڈیویڈنڈ کے ساتھ واپس کر دیا. ہاں جی, ہاں اللہ تو بڑے قدردان ہیں, پہلے سے زیادہ عزت ہے. پہلے تو شہرت تھی, وقتی شہرت, پہلے تو وقتی شہرت تھی. اوہو, ایک چھوٹی سی آخری بات کہوں گا. ریممبر ون تھنگ مائی ڈیئر برادرز, when you plan to do something for Allah, if you plan to leave something for Allah, oh Allah, this is something which is not recommended, I know you don't like it, I'm going to leave it. When you plan to leave it and you plan that I am going to be obedient to Allah, Allah says himself, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, I will send a little bit of fear to you, but bishay, very little fear will come. What is going to happen? A little fear will come. If you're still associated with your elders, if you're still going out in the path of Allah, if still you're praising Allah, and if still you're praising the Prophet of Allah, you'll be able to overcome this. Then Allah says, وَالْجُوعُ, a little bit of hunger may also come. وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ, a loss of some wealth may also incur. Remember, Allah is saying it will happen, but be shy, very little. وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ, you may even get sick. وَالثَّمَرَاتِ, and your fields and your khet khaliyan, they may also incur loss. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, but O my Prophet, give this basharat to the people who are steadfast. قَالُوا,
الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا, because when this situation comes on them they say انا للہ و انا الیہ راجعون. This has come from Allah. Inna lillah. And this is a small one. When the big one will come, we'll go to Allah. This is the mizaj of Islam. The mizaj of Islam. ہاں میرے دوستو, جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا جنید جمشید کا ہسٹری کہ اس نے کس طرح توبہ کیے گانا گانے سے, اور انہوں نے ایک ایسے اسلام کے ڈھانچے میں سج گئے. انہوں نے اپنی زندگی میں بتایا کہ ہم کیسے تبدیل ہوئے, کیسے گانا کو چھوڑا. اسی طرح دوستو اگر اپنے آپ کو زندگی میں تبدیل کرنا ہے تو پچھلے والے جو ہے گناہ اس سے توبہ کر کے اور رب العالمین سے جڑ جائے تو ہماری کامیابی اور شہرت عزت اور بڑھ جاتی ہے. تو دوستو اسی طرح کا انٹرسٹ ویڈیو پانے کے لیے اور جنید جمشید کا مکمل ہسٹری سننے کے لیے اور دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیے ہیں یا پھر نئے جو جوائن اس میں ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور نوٹیفیکیشن کا بیل آئیکن آل پر کلک کر دیجئے اسی طرح کا ویڈیو پانے کے لیے. تو دوستو میں آپ سے اس ویڈیو میں اجازت لیتا ہوں.